औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में आज एक ऐसी वीडियो के साथ जिसमें हम आपको बताने वाले हैं उन 4 खुशकिस्मत बुरूज के मुतालिक जिनको इस वक्त एक कंजक्शन होने वाला है और अनकरीब है। नौरोज से बहुत सारी तब्दीलियां होंगी और ये कंजक्शन सूरज और मरीख का एक कंजक्शन है और ये कंजक्शन तमाम ज़ोडिकल साइन, तमाम बुरूज को अपने असरात की लपेट में लेगा। ये उनके ऊपर असरअंदाज होगा। इसकी वजह से बहुत सारी चीजें चेंज होंगी, बहुत सारा तर्ज जिंदगी बदलेगा, बहुत सारे लोगों की सोच बदलेगी। ये वक्त है सोच बदलने का, ये वक्त आगे बढ़ने का है। सूरज जिसका तल्लक जिंदगी की कामयाबियों की जानिब है, तरक्की की जानिब है, इसे कामयाबियों का सियारा माना जाता है, इसे तरक्की का सियारा माना जाता है, इसे जज्बे का सियारा माना जाता है। ये लीडरशिप का वो प्लैनेट है जो आपको मुआशरे में बहुत तरक्की दे सकता है। इसी तरफ अगर हम दूसरी जानिब देखें, मार्स की जानिब, मरीख की जानिब, तो मरीख जो है वो आपकी जिंदगी में आपको उन जगहों से गुजारता है, उन सूरत हाल से गुजारता है जो मुश्किलात से घिरी होती हैं। ये कामयाबी की जानिब ले जाने वाला प्लेनेट है। ये मुश्किलात से निकलने, मोहब्बत और लगन का सियारा है। ये जज्बे का नाम है, ये नाकामियों को शिकस्त देने का नाम है, ये डट के खड़े होने का नाम है, ये चीजों को करके दिखाने का नाम है। हर नामुमकिन को मुमकिन करने का नाम मार्स है। ये मार्स की क्वालिटीज अगर आपको है ना, तो यकीनन आप कुछ ऐसी चीजें कर सकते हैं जिसकी बदौलत आप कुछ नया करेंगे। बहुत सारी चीजें आपकी लाइफ में चेंज होंगी, आपके लिए बेहतरी लेकर आएंगी। तो क्यों आएंगी? कि आपका मार्स बेहतर है। अच्छा, और उसके बाद जब ये सियारे आपस में मिलते हैं तो इनका मिलना एक ही बर्थ चार्ट में, एक ही घर में इन दोनों का इकट्ठे होना, बड़े लंबे अरसे के बाद ये इकट्ठे हो रहे हैं और बहुत पावरफुल एनर्जीज पैदा कर रहे हैं। इतनी पावरफुल एनर्जी पैदा हो रही है कि हम सोच भी नहीं सकते। मगर उसके दौरान आपके अंदर ये शऊर भी पैदा करेंगे, आपको अकल भी देंगे, आपकी किस्मत को भी चमकाएंगे, आपकी रुकावटें भी दूर करेंगे, आपके अंदर मेहनत और लगन का जज्बा भी बढ़ाएंगे। और इस सूरत हाल में आपको अपने आप को मनवाने का मौका मिलेगा। आप अपने आप को मनवा पाएंगे मुआशरे में, आप अपने आप के लिए वर्कआउट करेंगे, आप अपने आप के लिए कुछ ऐसा करता नजर आएंगे जिसकी बदौलत आप आगे बढ़ेंगे। अच्छा जी, उसके बाद ये आपकी जिंदगी में एक इनकलाब बर्पा कर देगा। ये आगाज है आपकी कामयाबियों का। सूरज और मार्स, सन और मार्स का जो कंजक्शन है वो बहुत सारी चीजें लेकर आ रहा है। और इस वक्त जो दुनिया में अफरा तफरी फैली हुई है मार्स की नेगेटिविटी की वजह से, ये जंगो जदाल, क्योंकि इसको जंग का सियारा भी कहा जाता है मार्स को, तो इसकी वजह से मुल्क में पूरी दुनिया में एक जंगी कैफियत बनी हुई है, अफरा तफरी फैली हुई है। मगर इसका सूरज के साथ मिलना कुछ उन चीजों में ठहराव लेकर आएगा। ये चीजें कुछ बेहतरी की जानिब जाएंगी और इसमें जिन लोगों की ये पोजीशन बहुत अच्छी होगी ना, जिन ज़ोडिकल साइन का आगे जाके हम जिक्र करेंगे, उनके अंदर अक्लमंदी बढ़ेगी, शऊर बढ़ेगा, उनकी फैसले करने की सलाहियतें बढ़ेंगी और कुछ कर गुजरने का इशारा भी है कि कुछ ऐसा करेंगे आप लंबे अरसे तक उसका जो है फल खाते रहें। वैसे भी 2024 जो है वो मकाफात अमल का साल है। इस साल में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, अगर उनको आप प्लान करते हैं, तरतीब से सरंजाम देते हैं, तो आप यकीनन कामयाब हो सकते हैं। मगर इस दौरान कुछ नेगेटिविटी भी क्रिएट हो सकती है, तो उस नेगेटिविटी को कैसे रिमूव किया जाएगा? उस नेगेटिविटी को रिमूव करने के लिए आपको चाहिए अपना राब्ता अपने रब से मजबूत रखना है। नमाज का दामन जो है, हाथ की रस्सी जो है, वो आपकी कामयाबी का जो पहलू है वो नमाज है। आप लोगों को इस बात का तो अंदाजा है कि जितना हम अल्लाह की बारगाह में सरबसजूद होंगे, कुरान करीम की तिलावत करेंगे, मोहम्मद व आले मोहम्मद पर दुरूद व सलाम पढ़ेंगे, उतने ज्यादा समात है। ये वक्त है अल्लाह की राह में खर्च करने का। इस दौरान ये होगा कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट है अल्लाह की राह में वो डबल होगी, आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा, आपकी आमदनी बढ़ेगी, खानदानी तल्लकात बढ़ेंगे। मीठे बोल की वजह से अपने जुमलों में, अपने बोल्स में मिठास पैदा करनी है और इस दौरान मजबूती से आगे बढ़ना है।
اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی ذکر فرمایا. سورہ البروج کی اگر ہم تفسیر پڑھیں، تحقیق کریں، قرآن میں بہت ساری ایسی آیات مبارکہ ہیں جن کو ہم اگر غور و فکر کریں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ آپ علم حاصل کریں، رہنمائی حاصل کریں، اپنے مسائل کا حل قرآن سے کریں. تو ہمیں چاہیے نا پھر قرآن سے تحقیق کریں. پھر ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو بیجا تنقید کر دیتے ہیں، تو میری ان سے گزارش ہے تھوڑی سی تحقیق کر لیا کریں بات کرنے سے پہلے، کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ نے بے معنی نہیں بنائی، اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے. دیکھیں اگر سورج نہیں ہوگا تو ہماری فصلیں کیسی پکیں گی، ہمارے پھل کیسے پکیں گے؟ اگر چاند نہیں ہوگا تو ان میں ذائقے کہاں سے آئیں گے؟ تحقیق ہے یہ، تحقیق ایک سائنس جو ہے وہ بتا رہی ہے کہ ان چیزوں سے یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو پھر کچھ میرے پیارے بھائی، پیارے دوست اس چیز کے اوپر انگلی اٹھاتے ہیں کہ یہ آپ چیزیں ایسے بتا دیتے ہیں، ہوتا کچھ نہیں. چلو یہ تو ایک الگ بات ہے، ہر ایک کا اپنا ایشو ہے. میری یہی گزارش ہے کہ خوشیاں بانٹیں، اللہ کے ساتھ اپنا رابطہ مضبوط رکھیں، محبت کے دامن کو اپنے بغل گیر کر لیں، اپنے ساتھ جوڑ لیں، ہر وقت مسکرائیں. آپ کا مسکرانا بہت قیمتی ہے. آپ جب خوشیاں بانٹنے کے لیے نکلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسے ڈبل کر کے آپ کو دے رہا ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ ساری چیزیں ایسے نہیں ایسے ہیں. ویسے تو یہ سال زحل کا سال ہے، سیچرن ایئر ہے، نمبرولوجی میں بھی 8 نمبر ہے، اور اوپر سے سیٹرن ایئر بھی چل رہا ہے. اور اس دوران ہمارے کرموں کا، ہمارے اعمال کا پھل ملے گا جو ہم نے کیا. جیسے ہم اپنے لیے محنت کرتے ہیں، اگر ہم کسی کھیت میں بیج ڈال دیں اور اسے پانی نہ دیں تو پھل تو نہیں، وہ پودا پھلے گا کیسے؟ اسے پھل کیسے لگے گا؟ اسے کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہونے والا. ہر طرح اسی طرح آپ کی زندگی بھی ہے. اگر ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اپنے کام میں محنت اور لگن چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے اہم جز ہے وہ اللہ کے ساتھ اپنا رابطہ مضبوط کرنا چاہیے. نماز پڑھنی چاہیے، قرآن کریم کی تلاوت کرنی چاہیے، محمد و آل محمد پر درود و سلام پڑھنا چاہیے جتنا ہو سکے. اور اس کے بعد یہ جو آسمانی کونسل کے اوپر موومنٹ چل رہی ہے نا، بہت سارے پلانٹس جو ہیں موو ہوتے نظر آ رہے ہیں. اور برج دلو میں ایکویریس والے برج دلو کے اندر سورج اور مارس میں بڑے لمبے عرصے کے بعد اکٹھے ہو رہے ہیں. ان کا آپس میں یہاں پہ ملنا، اور ساتھ میں زحل بھی ہے، وہاں پہ پلوٹو انرجیز بھی ہیں، اور وہاں پہ وینس کی انرجیز بھی ہیں، مرکریز بھی ہیں. یہ سارے پلانٹ کچھ عرصے کے لیے وہاں سے ہو کر گزر رہے ہیں. یہ انرجی تمام لوگوں کو فائدے دے رہی ہیں. کچھ معاشرے میں احتجاج بھی برپا ہوا ہے، تو وہ سیٹرن کیونکہ غروب ہے اس کی وجہ سے بھی تو ہو سکتا ہے، کیونکہ تاریکی میں اندھیرے میں جا کے کچھ غلط فیصلے بھی تو کیے جا سکتے ہیں. تو ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم نے غلط فیصلوں سے بچنا ہے. ہم نے ہمیشہ قوت برداشت، تحمل، ٹالرنس کو اپنانا ہے، تعامل کو اپنانا ہے، اور آگے بڑھنا ہے، رکنا نہیں ہے. دیکھیں آج ہم کس سٹیج پہ ہیں، کل کو پتہ نہیں ہم نے کس سٹیج پہ جانا ہے. اس کی جانے کی تیاری کریں. جب ہم تیاری نہیں نہ کرتے ہیں، کبھی ہم نے سوچا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے شہر کے قریب ہے مگر ہم اس کی بارگاہ میں نہیں جاتے ہیں. جی اللہ ہمارے شہر کے قریب ہے، ہم عبادت کریں، اللہ سے اللہ کی بارگاہ میں التجا تو کریں، دعا تو مانگیں گے نہیں تو پھر کیسے ملے گا؟ وہ دینے والا اپنی مرضی سے دے رہا ہے، اس کا کام ہے دینا، اس کا کرم ہے ہی اتنا بڑا کہ ہمارے پاس اس کے کرم کی جو ہے نا ٹرانسلیشن کرنے کے لیے بھی مواد نہیں ہے، اس کی تشریح کرنے کے لیے بھی مواد نہیں ہے، اس کے کرم کی، اس کی رحمت کی. مگر جہاں ہم غلطیاں کرتے ہیں، جہاں ہم کوتاہیاں کرتے ہیں، تو ان کوتاہیوں سے سیکھنا چاہیے، اپنے رب کے ساتھ جڑے رہنا چاہیے. اچھا یہ بات اور ٹائم چلی جائے گی. اچھا جی، اس کے بعد ایکویریس اور پائسس کو تو بہت سپورٹ ہوتی نظر آ رہی ہے آسمانی کونسل کے اوپر. اور اس کے بعد جو انرجیز جو پوری دنیا کے اوپر منتقل ہو رہی ہیں، اس میں کچھ لوگوں کا جو ہے بڑا امیج بھی بڑھے گا. ابھی ایک اور بھی حالیہ صورتحال ہے کہ اس وقت ان سارے صورتحال میں نوروز بھی مارچ میں آ رہا ہے، تو اس کی انرجیز بھی بڑھیں گی. پازیٹیو انرجی، سب سیاروں کا اکٹھے ہونا اور پازیٹیو انرجی کو ڈیلیور کرنا بہت مبارک ہے تمام لوگوں کے لیے. یہ وقت ہے آگے بڑھنے کا، نئی سوچ کا، ترقی کا، اور معاشرے میں مقام حاصل کرنے کا، لیڈرشپ کا، آگے بڑھنے. اچھا اگر ہم مری کی بات کر لینا تو اس کے وجہ سے آپ کے اندر ہمت بڑھے گی، حوصلہ بڑھے گا، جذبے میں آپ یہ ایک شدت آئے گی، آپ ہر کام کو فٹ سے کرتے نظر آئیں گے اور اپنے آپ کو منواتے نظر آئیں گے. اس کی بدولت آپ کے اندر ایک شعور بھی پیدا ہو سکتا ہے. آپ کے بول چال کے اندر، گفتگو کے اندر آپ سوشل میڈیا پہ بھی وائرل ہو سکتے ہیں اور آپ کی پذیرائی کا سبب بھی بن سکتے ہیں. اچھا جی، اس کے بعد آپ کا آگے بڑھنے کا جذبہ بہت گراسد ہے، بہت ساری چیزیں بہتر ہیں. اس دوران 4 زوڈیکل سائن کی اگر میں بات کروں نا، 4 بروج کو یہ تو بہت سپورٹ کرتا نظر آ رہا ہے. سپورٹس
फायदे, बेनिफिट्स सब प्लैनेट ज़ोडिकल साइन को मिल रहे हैं, मगर अगर थोड़ी सी इन चीजों को एनालाइज किया जाए तो इन 4 ज़ोडिकल साइन को ज्यादा मिल रहे हैं दूसरों की निस्बत। बाकी कुछ लोगों को ये नहीं भी मिल रहे होंगे तो उनके जायचे में कहीं ना कहीं गड़बड़ होगी, उनके बर्थ चार्ट में कहीं ना कोई इशू होगा। अच्छा, सबसे पहले बात करेंगे बुर्ज दल के ऊपर। बुर्ज दल वाले खवातीन व हज़रात के अंदर ये बहुत सारी तब्दीलियां लेकर आएंगी और बहुत तरक्की करते नजर आएंगे, और ये वक्त है उनको अपने आप को मनवाने का, और वो अपने आप को मनवाने में भी कामयाब हो जाएंगे। नए नए आइडियाज, नए नए मंसूबे और लंबे अरसे तक के वो मंसूबे होंगे, वहां से उन्हें लंबे अरसे तक बेनिफिट्स मिलते रहेंगे, मुरादें पूरी होंगी। मगर इस दौरान करना क्या है? इस दौरान आपने अपने इर्द गिर्द नजर रखनी। किस तरह की नजर रखनी है कि कोई शख्स, कोई बीमार है तो उसकी हेल्प करें, कोई भूखा है तो उसे खाना दें, कोई बेलिबास है जिसके पास पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं, आप अच्छे कपड़े दे सकते हैं। ये रेमेडीज बता रहा हूं क्योंकि आप बहुत अच्छी गेन करेंगे, बहुत अच्छी पोजीशन में जाएंगे बुर्ज दल वाले, तो उनको चाहिए कि इस दौरान ये मार्स और जो है सन कंजक्शन, इसके दौरान आपको बहुत सारी एनर्जी चार्ज होगी, आपकी दिली मुरादें पूरी होंगी, आपकी रूहानियात में थोड़ा सा इजाफा होगा। घर, कारोबार, बिजनेस के ऊपर अगर हम बात करें तो वहां से भी सारी चीजें चार्ज होती नजर आ रही, दिली मुरादें पूरी होती नजर आ रही। तो अपने आप को मनफी असरात से बचाना है। उसके लिए क्या करना चाहिए? देखिए, नेकी का काम करें, कुरान करीम की तिलावत करें, नमाज पढ़ें, दुरूद सलाम पढ़ें, और साथ में कोशिश करें आपके पास कुछ ऐसी चीजें हैं, अगर आप वो डोनेट करना चाह रहे हैं तो उन लोगों को दें जिनके पास खाने के लिए नहीं है, उन लोगों को दें जिनके पास पहनने के लिए नहीं है, उन लोगों को दें जिनके पास अपनी मेडिसिन लेने के लिए नहीं है। ये मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है उन लोगों के लिए कि अपनी रेमेडीज का तरीकाकार चेंज करें। जब आप इस तरह से सदका और खैरात करेंगे ना, तो यकीन जाने कोई शख्स भूखा नहीं सोगा, कोई बीमार नहीं बचेगा, कोई लाचार भी नहीं बचेगा, सब तक पहुंचेगा जितना जितना हो सकता है। देखिए, ये मोहब्बत का मैसेज है, जितना हम डिलीवर कर सकते हैं तो करना चाहिए। तो आगे बात है कि इस दौरान आपकी रूहानियत भी बढ़ेगी। आपको अपने आप को मजबूत रखना है, मनफी सोचों से बचाना है, मनफी असरात से बचाना है, और आपकी कामयाबी के वो बंद दरवाजे, वो गेट खुलने वाले हैं जिनके लिए आपने लंबे अरसे तक मेहनत की, उस कष्ट को काटा है, अब वहां से आप कामयाब होते नजर आ रहे हैं। ये सब कुछ मिल सकता है, मिल रहा है, ये अल्लाह का करम है। ये आका करीम के तुफैल तवस्सुल से बारगाह रिसालत में जितना हो सके दुरूद और सलाम पढ़े। अपने 24 घंटों में ना 30 मिनट, मेरी गुजारिश है कि सिर्फ 30 मिनट निकाले और बारगाह रिसालत में दुरूद और सलाम पढ़े। इंशाअल्लाह ताला रुकावटें दूर हो जाएंगी। आप कहेंगे कि हमारी रुकावटें रिमूव हो गई हैं, हटनी शुरू हो गई। कोशिश करनी है, कोशिश करने से होता है। अच्छा जी, उसके बाद आगे बढ़ते हैं दूसरे ज़ोडिकल साइन की जान। दूसरा है बुर्ज असद, दूसरे नंबर पे लियो। लियो, इन लोगों ने ना गुज़श्ता कई सालों से, पिछले काफी अरसे में बहुत मेहनत की, बहुत लगन से, बहुत लोगों बीमारियों से भी मुकाबला किया, हालात से भी फाइट करते रहे, और ऐसे ऐसे जो है ना लॉसेज उठाए जो आम आदमी, यानी कि आम अगर सिचुएशन में कोई होता तो वो वहां से गिर जाता, मगर इन्होंने अपनी हिम्मत, हौसले और जज्बे से काम लिया, अपने रब के साथ अपना राब्ता मजबूत रखा और कामयाबी के लिए पुरुमीद रहे अल्लाह की बारगाह में। अपना इबादत, जिक्र इलाही, सरकार दो आलम पर दुरूद और सलाम पढ़ना इन्होंने मामूल रखा। अब उसके बदले में इन्हें बहुत सारे बेनिफिट्स मिले, इनकी जिंदगी का एक सुनहरी दौर शुरू हो रहा है। उस दौरान बहुत सारी खुशखबरियां मिलेंगी। ऐसे हो सकता है कि आपका बिजनेस इतना ग्रोथ कर जाए कि आपको पता ही ना चले कि ये मेरा बिजनेस तो ग्रोथ हुआ है, तो यहां से आमदनी हुई, मगर कुछ ऐसे इनामात अल्लाह ताला की जानिब से मिलेंगे जो आप सोच भी नहीं सकते हैं। और उसके बाद अपने आस पास निगाह रखनी है, वो जो मैंने पहले भी बात बताई, सदका व खैरात करने का तरीका कार, क्योंकि मार्च में 20 दिन के लगभग हमें रमजान मुबारक भी मुयस्सर होगा। हमने किसी भी शख्स को भूखा नहीं सोने देना है। खाना पहुंचाएं, सदका करें, खाने की चीजों का सदका करें, पानी सदका करें, और उसके अलावा सदका कपड़े वगैरह, मेडिसिन वगैरह जो हो सकता है, उन अपने इर्द गिर्द में लोगों को देखें। बड़ी बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको देने के बजाय पहले अपने इर्द गिर्द को देखें, वहां से डिलीवर करें। यकीन जाने आपकी किस्मत को चार चांद लग जाएंगे। और इस वक्त आपके पास बहुत पॉजिटिव एनर्जी चार्ज हो रही है, इतने ज्यादा समरात मिलते नजर आ रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला आपके खानदान वाले भी आपके गुन गाने वाले हैं। आपकी मकबूलियत
سے سب لوگوں کو فائدہ ہوگا. آپ کے اندر ایک روحانیات کا جذبہ پیدا ہوا, آپ کے اندر ایک انسانی ہمدردی پیدا ہوئی, اس کی بدولت آپ کے اندر ایک نئی روح نے جنم لیا, جس کی وجہ سے آپ انسانیت کی مدد کرتے نظر آئیں گے اور پہلے سے زیادہ پاپولر ہوں گے اور روحانی طور پر مضبوط ہوں گے. اپنے کاروبار کی کامیابی میں بھی بہت اچھا سین بنے گا. اس وقت جو ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا رابطہ جوڑے رکھنا جیسے جوڑے ہوئے تھا. یہ نہیں ہے کہ سارا کچھ مل رہا ہے اور پھر ہم اپنا رابطہ توڑ لیں مصروفیات میں, مگر جو ٹائم ٹیبل نظم و ضبط ہے نا, اسے نہیں چھیڑنا ہے, اسے اپنائے رکھنا ہے. جب آپ ان چیزوں کو اپنائے رکھیں گے ساری چیزیں بیلنس ہوں گی, ساری چیزوں کی یہ وقت جو ہے نا, یہ سیارے جو ہے نا اشارے دے رہے ہیں آپ کے کامیابی کے. تو اس دوران جتنا ہو سکے سرکار دو عالم کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھیں, قرآن کریم کی تلاوت کریں, نماز کی پابندی لازمن کریں, یہ آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ہے. اچھا جی, اس کے بعد تیسرے زوڈیکل سائن کی اگر ہم بات کریں, کیپریکون. کیپریکون خواتین و حضرات کے لیے بھی ایک نیا دور کا آغاز ہے, کیونکہ ان کو بہت سارے پلانٹ جو ہے وہ فائدہ دے رہے ہیں. اوپر سے ان کا اپنا رولر جو ہے وہ سیٹرن ہے, تو اس کا بھی سال چل رہا ہے, مکافات عمل کا سال بھی ہے. اچھا, اس میں بہت سارے بینیفٹس تو مل رہے ہیں, مگر کچھ ارد گرد کی نیگیٹیوٹی بھی ہے. آپ کے اہلکا احباب کے لوگ آپ کو غلط ایڈوائزز بھی کر سکتے ہیں. تو اس دوران آپ کو اپنے بزنس کو جو بڑھ رہا ہے, جو جس میں آپ کی آمدنی بڑھ رہی ہے, کاروبار اسٹاک ایکسچینج کا کاروبار ہے یا کوئی اور بھی بزنس ہے, بیرون ملک بزنس ہے, تو وہاں سے ارننگ ہو رہی ہے. مگر اپنے صدقہ و خیرات کا طریقہ کار بدلیں. پہلے آغاز کریں گھر سے, اپنے گھر کے ارد گرد لوگوں کے اوپر نظر دوڑائیں اور ان کا خیال کریں, کیونکہ اس وقت نئے نئے طریقوں سے رقم آ رہی ہے, ایسے جگہ سے آئے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. آپ کی سوچ دنگ رہ جائے گی. مگر بات وہی ہے کہ ان ساری چیزوں سے فائدہ کیسے لینا ہے, ان چیزوں کو ڈبل کیسے کرنا ہے, ان انرجیز کو چارج کیسے کرنا ہے. ان انرجیز کو چارج کرنے کا بہترین حل ہے کہ اپنا رابطہ رب سے مضبوط کریں, نماز پڑھیں, قرآن کریم کی تلاوت کریں, محمد و آل محمد پر درود و سلام پڑھیں, صدقہ و خیرات کریں, اپنے ارد گرد میں بھوکھوں کو کھانا کھلائیں, بیماروں کو میڈیسن لے کر دیں. ان لوگوں کے پاس پہننے کے لیے اچھے لباس نہیں ہے, اس رمضان المبارک میں ان کے لیے کچھ کریں. یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے. یہ آپ کی ایک آسان سی میں نے ریمیڈیز بتا دی ہیں. میں ان 4 زوڈیکل سائن کو یہ ریمیڈیز اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ ایک بہترین موڑ پہ کھڑے ہیں, بہترین پوزیشن پہ کھڑے ہیں, اور تو کہیں یہ نہ ہو کہ یہاں سے مس کر جائیں اور وہ مس کرتے کرتے پھر پیچھے رہ جائیں. تو اس دوران آگے بڑھنا ہے, کیونکہ آپ کا بینک بیلنس تو پہلے کی نسبت گین کر رہا ہے, بڑھ رہا ہے, کامیابیاں ملے گی, نوکری میں بھی بہتری آ رہی ہے کیپریکون میں. تو اس میں جو ہے نا آپ کو اپنا رابطہ رب سے مضبوط رکھنا ہے, یہ سب سے اہم ہے. آخری زوڈیکل سائن کی جانب آتے ہیں, لیبرا, برج میزان والے خواتین و حضرات. اچھا جی, ان میں نا بہت ساری چیزیں, بہت کوالٹی والے پرسن ہیں. ان کے اندر نا اتنی انرجیز ہے نا لیبرا خواتین و حضرات کے اندر, جو کام نہیں ہوتا نا, ان لوگوں سے کنسرن کریں, بیٹھ کے ڈسکس کریں, یہ کوئی نہ کوئی وے نکال دیں گے. آپ کو بتائیں گے جی ایسے نہیں ایسے کر لیں گے آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے, یہ نہیں یہ کر لیں. ان کے اندر ایک ایسی انرجی اللہ نے ڈالی ہوتی ہے کہ یہ ہر کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, اور اپنے بزنس میں اپنا نام رکھتے ہیں, اپنی کمیونٹی میں بہت مقام و مرتبہ رکھتے ہیں. اچھا جی, ان کے لیے تو ایک بہت بہتر گڈ نیوز یہ بھی ہے کہ ان کا بزنس جو ہے وہ بہت آگے جائے گا, اور ساتھ ساتھ میں ان کی جو ڈوبی ہوئی رقم ہے, رکے ہوئے پیسے ہیں, وہ ملتے نظر آ رہے ہیں. تھوڑی دیری سے ملیں گے ضرور, رکنے والے نہیں ہیں. اللہ کا کرم ہو گیا ہے آپ پہ, یہ کرم اللہ کا ہے. مگر اس دوران آپ کو اپنے رب سے رابطہ مضبوط رکھنا ہے, قرآن کریم کی تلاوت کا دامن نہیں چھوڑنا ہے, نماز کو نہیں چھوڑنا ہے, اور سب سے اہم بات, بارگاہ رسالت میں محمد و آل محمد پر درود و سلام لازم پڑھیں گے. آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا, کیونکہ آپ چھوٹے چھوٹے بزنس کے اوپر, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر جو بزنس کر رہے ہیں نا, وہاں سے لمبے عرصے کی ارننگ ہونے والی ہے, اور وہ ارننگ آپ کے لیے ترقی کے نئے راستے کھول دے گی. ہو سکتا ہے فیوچر میں آپ بہت بڑے بزنس کے آنر ہوں, آپ کے اندر بہت سارے لوگ کام کرنے والے ہوں, آپ کو سپورٹ کرتے نظر آئیں, آپ کے ساتھ ایک ایسی پاورفل انرجی اللہ نے اٹیچ کر دی ہے جو آپ سوچ نہیں سکتے ہیں. مگر ساری چیزیں یہی ہیں, سب کچھ یہی ہے, مگر اس دوران اپنا رابطہ رب سے مضبوط رکھنا ہے. اللہ تعالیٰ کے حبیب کی بارگاہ میں دن میں 30 منٹس ریپیٹڈ ٹائم جو ہے 30 منٹس درود و سلام کے لیے نکالیں. دیکھیں آپ کی انرجی چارج ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. جو کہتے ہیں ہم تو ہر کام کر کے تھک چکے ہیں, دنیا بھر کے وظائف کر لیے اور کچھ فائدہ نہیں ہو رہا. بھائی جب طریقہ کاری غلط ہے تو پھر فائدہ کیسے ہوگا؟ سب سے پہلے ہے جو کام کرنے والا وہ کرو, نماز پڑھو, قرآن کریم کی تلاوت کرو, محمد و آل محمد پر درود و سلام پڑھو. دیکھتے ہیں کیسے نہیں کامیابی کے راستے کھلتے. کون تمہاری بندش لگائے گا؟ کسی کی ضرورت نہیں ہے تمہاری بندش لگا جائے.
अल्लाह के हबीब के जिक्र से बढ़कर दुनिया में जिक्र ही कोई नहीं है, और जितना हो सके वो करो। और उसके बाद जो सबसे जरूरी चीज आपके लिए अहम है, सदका करने का तरीकाकार मैंने पहले भी बताया, अब दोबारा रिपीट कर देता हूं कि इस दौरान, इस मार्च में सदका जो करना है आपको, वो आपको अपने इर्द गिर्द के लोग, जो आपके साथ जुड़े हुए लोग हैं, उनमें देखें कि इस दौरान इतनी महंगाई हो गई, इतनी सारी चीजें चेंज हुई, तो उनके पास खाने के वसाइल अच्छे हैं या नहीं है, पहनने के वसाइल अच्छे हैं नहीं है, मेडिसिन वो प्रॉपर लेकर दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। इन सारी चीजों को अगर हम देखें ना कहीं ये सारी चीजें करने से बहुत सारा रिवार्ड मिलने वाला है। अच्छा जी, उसके बाद आपको जो वक्ती तौर पर जज्बात में आ जाते हैं, जो शिद्दत आती है, उसको कूल डाउन करें, बर्दाश्त में लेकर आए। यकीन जाने अल्लाह ताला आपके लिए बहुत आसानियां करेगा। ये सारी इंफॉर्मेशन देने का मकसद था कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां करे। ढेर सारी दुआएं हैं मेरी उन तमाम बहनों, उन तमाम भाइयों के लिए, उन तमाम बुजुर्गों के लिए जो परेशान है। अल्लाह ताला सरकार दो आलम के तुफैल आप सब के लिए, मोहम्मद वाले मोहम्मद के तुफैल आसानियां अता फरमाए, इस यकीन के साथ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाएंगे, और हमारी मीडिया टीम के लिए ढेर सारी दुआएं करेंगे। अगली वीडियो तक आपसे इजाजत चाहते हैं।